नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का लेसन सूरतुल बकरा आयत नंबर 189 से। यसअलूनका, या का मतलब वो, सअला सीन हमजा लाम, सअला सवाल करते हैं, का आपसे, वो सब आपसे पूछते हैं, सवाल करते हैं, अनिल अहिल्ला, नए चांद के बारे में। कौन सवाल कर रहा है? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। और किस बारे में? कि चांद के बारे में। हिलाल कहते हैं चांद की जो नए चांद की जो पतली सी शक्ल होती है एक शाख की माने, उसको कहते हैं हिलाल। यहाँ पे सहाबा कराम का सवाल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि चांद का घटना बढ़ना ये क्या है। कुल, कह दीजिए, या वो यानी ये चांद का जो घटना बढ़ना है या हिलाल जो है, मवाक़ीतु, औकात कार मुकर्रर करना है, औकात के पैमाने मुकर्रर करना है। जैसे वक्त की पाबंदी इबादत के लिए जो है चांद अल्लाह ताला की एक बड़ी निशानियों में से है। और इसका घटना बढ़ना जो है वो किस लिए है? औकात कार मुकर्रर करने के लिए, इबादत के लिए। जैसे कुछ चीजें मुकर्रर हैं एक खास तारीख के लिए, जैसे रमजान के रोजे जो है वो रमजान में ही रखे जाएंगे और वो यकम रमजान से 30 रमजान तक इसका जो है वो हिसाब किताब है। इसी तरह आगे आप देखिए, लिन्नासी, लोगों के लिए, यानी औकात मुकर्रर करना है लोगों के लिए, वल हज, और हज के लिए। अब हज का खास तौर पर जिक्र किया गया इसके पेश नजर, इसकी अहमियत के पेश नजर, क्योंकि हज खास तारीखों में होता है। अपनी मर्जी से कोई तारीख हम सिलेक्ट नहीं कर सकते, खास महीना खास तारीख है। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका जवाब दिया, वलैसल बिरु, और नहीं है नेकी। हम पहले भी ये लफ्ज पढ़ चुके हैं, बारा, कामिल नेकी, वसी नेकी। बिअन जी, वलैसा, और नहीं है, बिर्रा, नेकी, बिअन, ये के, तू, तुम सब आओ, बुयूता, घरों को, मिन यूरिहा, उसकी, उनकी पुष्ट से, उनके पीछे से। अब यहाँ पर ये बात क्यों की गई? अहले मक्का जो थे वो एहराम जब बांध लेते तो किसी सायादार जगह से नहीं गुजरते थे, हत्ता कि अपने घर भी अगर आना होता था ना तो जो दरवाजे की चौखट है ना उसके नीचे से नहीं गुजरते थे, बल्कि दीवार, पिछली साइड से दीवार फलांग कर अपने घर को आते थे। तो यहाँ बता दिया गया कि कोई नेकी नहीं है कि तुम अपने घरों को उनके पिछवाड़े से आओ, वलाकिन्नल बिर्रा, और लेकिन नेकी, मन इत्तक़ा, ये है जो तकवा इख्तियार करे। तो असल नेकी क्या है? कि अल्लाह का डर हो इंसान के अंदर। व तू, और तुम सब आओ, बुयूता, अपने घरों को, मिन अबवाबिहा, उनके दरवाजों से। अब यहाँ पर एक चीज, एक उसूल जिंदगी का दिया गया कि सही तरीके को अप्रोच करो, जो काम करने का जो सही तरीका है उससे जो है उसके जरिए, उसके मुताबिक काम करो, हर काम को उसके दुरुस्त तरीके से करो। वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से, लअल्लकुम, ताकि तुम, तुफलिहून, तुम फलाह पा जाओ, तुम कामयाब हो जाओ। वक़ातिलू, और अब इस आयत में जंग का मकसद बताया जा रहा है। वक़ातिलू, और तुम सब जंग करो, फी सबीलिल्लाही, अल्लाह की राह में। अल्लज़ीना, उन लोगों से जो युक़ातिलूनकुम,
وہ سب جنگ کرتے ہیں تم سے، ولا اور نہ تعتدو تم سب زیادتی کرو۔ تو یہاں پر کیا اصول دیا گیا کہ جنگ تو اللہ کے راستے میں کرو اس وقت جب لوگ تم سے جنگ کریں، اور پھر یہ ہے کہ جنگ اگر ہو جائے تو اس میں زیادتی نہ کرنا، بدلہ لیا جائے گا لیکن زیادتی نہیں ہے۔ زیادتی کیا ہے کہ بوڑھوں سے، بچوں سے، عورتوں سے جنگ نہیں کرنی، ان کو نقصان نہیں پہنچانا۔ اسی طرح اگر کوئی مر جاتا ہے تو اس کی لاش کا مسئلہ نہیں کرنا۔ ان اللہ بے شک اللہ لا نہیں یحب محبت کرتا، پسند کرتا المعتدین تمام یا سب زیادتی کرنے والوں کو۔ تو اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے۔ وَقْتُلُوهُمْ اور تم سب قتل کرو انہیں، حیث یعنی کفار کو، حیث جہاں بھی۔ اب یہ ایک نیا لفظ ہے، اس کو آپ نے اچھا سا یاد کرنا ہے۔ ثقفتموہم تم سب پاؤ ان کو، ثقافہ مقابلے کی غرض سے کسی کو سامنے پانا۔ اب تم کسی کو اگر مقابلے کی غرض سے سامنے پاؤ تو انہیں قتل کرو۔ وَأَخْرِجُوهُمْ اور تم سب نکال دو انہیں، من سے، حیث جہاں سے، اخرجوکم ان سب نے نکالا تمہیں، والفتنۃ اور فتنہ، اشد زیادہ سخت ہے، من القتل قتل سے، ولا اور نہ، تقاتلوہم تم سب کو قتل کرو یا جنگ کرو ان سے، عند المسجد الحرام مسجد حرام کے پاس، حتی یہاں تک کہ یقاتلوکم وہ خود تم سب سے جنگ کریں، فیہ اس میں، مسجد الحرام کے پاس جنگ نہیں کرنی، ہاں اگر کوئی جنگ مسلط کرتا تو پھر کی جائے گی، جواب دیا جائے گا۔ فائن پھر اگر قاتلوکم وہ سب تم سے جنگ کریں، فقتلوہم تو تم سب قتل کرو انہیں، کذالک اسی طرح جزاء سزا ہے کافرین کافروں کی۔ فَإِنِ انْتَهَوْا پھر اگر وہ سب باز آ جائیں، رک جائیں، صلح کر لیں، جنگ روک دیں، فَإِنَّ اللَّهَ تو بے شک اللہ غفور الرحیم بخشنے والا ہے، بڑا مہربان ہے۔ وَقَاتِلُوهُمْ اور تم سب جنگ کرو ان سے، حتیٰ یہاں تک کہ لا نہیں تکون باقی رہے، فتنۃ کوئی فتنہ، وَيَكُونَ اور ہو جائے، الدین دین للہ اللہ کے لیے۔ اب جنگ کے مقاصد اسلام میں کیا ہے کہ فتنہ کوئی باقی نہ رہے، فتنے کا خاتمہ، اور دین جو ہے وہ اللہ کے لیے قائم ہو جائے، یعنی دین غالب آ جائے، دین کے لیے، دین کے غلبے کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے جنگ کی جائے گی۔ فَإِنِ انْتَهَوْا پھر اگر وہ سب باز آ جائیں، فَلَا تو نہیں، عُدْوَانَ کوئی زیادتی، إِلَّا مگر عَلَى الظَّالِمِينَ ظالموں پر۔